बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 24 जून 2026 बुध का दिन अहम तरीन खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे शर्मनाक तरीन स्कैंडल, जिसने इस पूरी हुकूमत को एक गर्म हमाम के अंदर जो ये नाच रहे थे, रक्स कर रहे थे, उनको नंगा करके रख दिया है। इस शर्मनाक तरीन स्कैंडल की तमाम तर डिटेल्स, इनकी मुकम्मल तफसीलात आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखी जाएंगी कि हुकूमत ने गंदगी की हर हद पार कर दी है। बिलावल भुट्टो, शहबाज शरीफ, सदर पाकिस्तान आसिफ जरदारी, सबके सब एक गर्म हमाम में पकड़े गए हैं। ये क्या तफसीलात हैं, क्या खबरें हैं, ये क्या माजरा है, इस पर आज हमने बात करनी है। दूसरी जानिब मौलाना फजलुर रहमान, आज वो भी फट पड़े हैं। आज हुकूमत की तलवारें उतार दी गई। आज जिस तरह से स्पीकर कौमी असेंबली एजाज सादिक जो हैं उनको एक्सपोज किया गया है, वो सारी डिटेल्स एक एक करके आपके सामने रखनी है। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन जरूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, एजाज सादिक और महमूद खान अचकज़ई, स्पीकर कौमी असेंबली और ऑपोजिशन लीडर, कल आमने सामने थे। आप जानते हैं कि जो स्पीकर कौमी असेंबली हैं उनको ऑपोजिशन लीडर जो हैं वो हवालदार स्पीकर कहते हैं। तो कल जो एजाज सादिक हैं वो इस पर गर्म हो गए, वो गुस्सा हो गए। उन्होंने कहा कि मैं अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ तकारीर नहीं करने दूंगा, मैं जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ तकारीर नहीं करने दूंगा, मैं ये आइन तोड़ता रहूंगा, मैं ये कर दूंगा। यानी कि बड़ी बड़ी भड़कें कल स्पीकर कौमी असेंबली की जानिब से जो है वो मारी गई हैं और उन्होंने कल जो है वो हर हद पार की। लेकिन आज मौलाना फजलुर रहमान साहब उठे और उन्होंने एक बड़ा जो है वो खूबसूरत जवाब दिया। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ जब हमारे साथ कंटेनर्स पे होते थे ना, तो आर्मी चीफ का नाम नहीं लेते थे। क्या फौज को वो महकमा ज़राअत नहीं कहते थे? महकमा ज़राअत फौज को किसने कहा? मैंने कहा स्पीकर कौमी असेंबली एजाज सादिक साहब, मैंने कहा है। चले आप छोड़ दें, एजाज सादिक साहब ने कहा कि मैं फौज पाकिस्तान के खिलाफ तकरीर नहीं करने दूंगा, मैं पाकिस्तान के खिलाफ तकरीर नहीं करने दूंगा। बिल्कुल अच्छी बात है। कौमी असेंबली से या पार्लियामेंट से ऐसा जो है वो बयानिया नहीं जाना चाहिए पाकिस्तान के खिलाफ या अपने इदारों के खिलाफ, बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। लेकिन आप इसी फ्लोर ऑफ द हाउस पर जब खड़े हुए थे, ऑपोजिशन बेंचेस पर बैठे हुए थे, तो आपने मुल्क के सिटिंग आर्मी चीफ के बारे में क्या कहा? जब आप इंडिया को सपोर्ट कर रहे थे, जब आप रॉ को सपोर्ट कर रहे थे, आप हमें ये कहते हैं ना कि रॉ हर जगह इंडियन करेंसी, हर जगह रॉ, हर जगह आप इंडिया को ले आते हैं, घुसेड़ देते हैं हमारे केसेस के अंदर लाकर। तो एजाज सादिक साहब ने उस वक्त खड़े होकर कहा, जब अमीनदन का वाकया हुआ कि आर्मी चीफ की टांगें कांप रही थी, पसीने छूटे हुए थे। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि इंडिया रात 9 बजे पाकिस्तान पर अटैक करने जा रहा है, तो हमें अभिनंदन को छोड़ना पड़ेगा। ये फ्लोर ऑफ द हाउस पर खड़े होकर आपकी तकरीर ऑन द रिकॉर्ड मौजूद है, ऑन द रिकॉर्ड है। फिर वही ख्वाजा आसिफ साहब जो आज इक्तदार में आकर ये कहते हैं कि फौज के खिलाफ बयानियां, ये यानी कि बड़ी बड़ी भड़के। तो यही ख्वाजा आसिफ साहब कहते थे कि 65 पर आपने हमारी चमड़ी उधेड़ी, 71 में आपने हमारा खून नोचा, आपने हमारा जो है वो चमड़ी उधेड़ कर नोच नोच कर आप खा गए हैं। तो जब ये आप बयानियां फ्लोर ऑफ द हाउस पर खड़े होकर बनाते थे, तो उस वक्त क्या आपको चीजें याद नहीं थी? और उसके अलावा जो है वो जो एक और अहम खबर है, मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि आज एजाज सादिक साहब को एक और जवाब दिया महमूद खान अचकज़ई ने। उन्होंने कहा कि आपकी फौज से मोहब्बत कब जागी है? आपने कहा था कि आर्मी चीफ ने कहा कि जासूस को छोड़ो वरना भारत हमला कर देगा। आपने कहा था कि आर्मी चीफ की टांगें कांप रही थी, आप गोलियां मारेंगे, जेलों में डालेंगे, तो हम मुखालफत करेंगे। तो आज हुकूमत को भरपूर तरीके से जो है वो अपोजिशन बेंचेस की तरफ से जवाब दिया गया और ये सारे के सारे आज शर्मसार थे कि मियां नवाज शरीफ की गुजरांवाला की तकरीर आपको याद नहीं है, आपके अपने लीडर की तकरीर आपको याद नहीं है। यानी कि ये जो है वो पाकिस्तान की सियासत है, इतनी गंदी, इतनी गलीज, इतनी गलाजत से भरी हुई, कचरे का ढेर, कूड़ा करकट पाकिस्तान की सियासत जो है वो इन लोगों ने बनाकर रख दी है। दूसरी जानिब आप देखें कि मरकज में पीपल्स पार्टी और नून लीग जो है वो एक दूसरे की इत्तेहादी है। पीपल्स पार्टी इस निजाम की बेनिफिशरी है, वो उनको ओहदे भी मिल रहे हैं, उनको हुकूमतें भी मिली हुई हैं, वो इक़्तिदार के मजे भी लूट रहे हैं, सिंध की उनके पास आ रहा है। गिलगित बल्तिस्तान भी देखें कि बिलावल भुट्टो और अलीम खान की मुलाकात हुई है और गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत साजी पर तबादला ख्याल हुआ है, साथ चलने पर इत्तफाक हुआ है। तो ये पाकिस्तान की जमहूरी रवायात हैं और ये जमहूरी ताकतें हैं या ये जमहूरी जमातें हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि जनाब पीपल्स पार्टी जो है वो लेफ्ट की पॉलिटिक्स करती है। भाड़ में गई लेफ्ट की पॉलिटिक्स, आपने मुल्क को जो है बेच के रखती है। फिर आज यही बिलावल भुट्टो साहब हुकूमत के बेंचेस पे बैठकर हुकूमत पर तनकीद कर रहे थे और ये बताने की कोशिश कर रहे थे कि वो तो अपोजिशन के अंदर हैं, वो तो अवाम का बड़ा दर्द रखते हैं। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म अपनी काबीना को कंट्रोल करें वरना वक्त गुजरने के साथ मुश्किलात में इजाफा होगा। ये ब्लैक मेलर हैं,
یہ سارے سیاسی مافیا جو ہے وہ بلیک میلر ہیں. یہ ایک دوسرے کو بلیک میل کرتے ہیں, بلیک میل کر کے یہ ایک دوسرے سے پیسہ بٹورتے ہیں, کیونکہ بجٹ کے اندر آسائشیں لینی ہے, مال لینا ہے, پیسہ لینا ہے, تو اس کے لیے پیپلز پارٹی نے ہمیشہ سے حکومت کو بلیک میل کیا ہے. تو اب انہوں نے کہا کہ کچھ ایسے وزیر ہیں جو مشورہ دیتے ہیں اور ان کے مشورے سے کام میں مشکلات پیدا ہو جاتی ہیں. ایسے وزیر کیوں ہیں جو کہیں کہ راولہ کوٹ کے شہری کشمیری نہیں ہیں؟ وزیر اعظم کو اپنی ٹیم کو کنٹرول کرنا چاہیے. ایک وفاقی وزیر نے آگ بجھانے کی بجائے اسے مزید بھڑکا دی ہے. انہوں نے کہا کہ اگر کوئی وزیر کہے کہ ہم جیب میں 12 سیٹیں لے کر آتے ہیں تو کیسے اس کا ساتھ دیں؟ راجہ پرویز اشرف نے خواجہ آصف کو اپنی بات واپس لینے کا موقع دیا اور وزیر دفاع معافی مانگنے کے لیے تیار نہیں. تو اس وزیر کے ساتھ ہم کیسے دیں؟ اس وزیر کے استعفے دینے کی جو ہے مطالبہ کیا گیا. بلاول بھٹو نے کہا کہ وزیر اعظم مثبت انداز سے کام کریں, ملک کو مسائل سے نکالنا چاہتے ہیں. آزاد جموں کشمیر کے مسائل کو حل کرنے کے لیے سیاسی انداز میں کوشش کی گئی. ایک وزیر کچھ دوسرا کچھ بات کرتا ہے, وزیر اعظم اس کو کنٹرول کرے. کراچی کے معاملے پر انہوں نے گفتگو کی اور کہا کہ کراچی کے دوستوں کو بتاتا ہوں کہ آپ کے مسائل پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں, کابینہ میں بیٹھے آپ کے رکین کے ساتھ ہیں. آپ کی کابینہ میں بیٹھے دوست آپ سے غلطی کرواتے ہیں. جناب دیکھیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ برسوں اقتدار کے اندر ہے, برسوں. آپ آج حکومت کے اوپر تنقید کر رہے ہیں. 26ویں ترمیم کی پیپلز پارٹی نے ساتھ دیا, 27ویں ترمیم ہوئی پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ ساتھ دیا, 28ویں ترمیم ہی پیپلز پارٹی نے ساتھ دیا. جوڈیشری کا بیڑا غرق کرنا ہو آپ نے ساتھ دیا, ہر جو ہے وہ غلط کام کرنا ہو پیپلز پارٹی اس نظام کی بینیفیشری ہے. تو آج آپ کس منہ سے کھڑے ہو کر منہ ٹیڑے کر کے آپ جو ہیں وہ ویسٹرن ایک لہجہ لے کر, میں نقلیں ان کی نہیں اتارنا چاہتا, میں پیروڈی نہیں کرنا چاہتا, میں ایک صحافی ہوں, لیکن بات یہ ہے کہ دل کرتا ہے یار, دل گھڑکتا ہے ہمارا. ہمارے بھی جذبات ہیں کہ انہوں نے ہمارے ملک کے ساتھ جو کچھ کیا ہے, جو ہمارے ملک میں غریب آدمی کی چمڑی ادھیڑ کر رکھتی ہے, خدا کی قسم دل کرتا ہے ان کو لائنوں میں کھڑا کر کے ان کو اڑا کر رکھتے بندہ. خدا کی قسم دل کرتا ہے جو انہوں نے ہمارے ساتھ جو ظلم اور بھرپیت کی انتہا کرتی ہے. تو خیر جو ابھی میں آپ کو جو ایک بہت بڑے میگا سکینڈل سے بتانے جا رہا ہوں کہ ایک بڑا شرمناک ترین سکینڈل جو ہے وہ سامنے آیا ہے. حکومت نے ہر حد پار کر دی ہے. بلاول بھٹو, شہباز شریف صاحب اس نظام کے اندر جو ہے وہ ننگے ٹھہرے. جناب بے نظیر انکم سپورٹ کے بارے میں جب سے یہ پروگرام چل رہے ہیں آپ سب جانتے ہیں کہ سرکاری ملازمین جو ہیں اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں, سیاستدان اربوں روپے کی کرپشن کرتے ہیں, اور یعنی کہ جو اس نظام کا بینیفیشری ہے وہ بے نظیر انکم سپورٹ کا فائدہ اٹھا کر اربوں روپے کی کرپشن کرتے ہیں. جس ملک کے اندر 2 ارب روپے جو ہے 2 ارب روپے تعلیم کا بجٹ ہو اور اس ملک کے اندر 750 ارب روپے جو ہے وہ بے نظیر انکم سپورٹ کا بجٹ ہو, آپ نے بھکاری پیدا کرنے ہیں, آپ نے کشکول اٹھانے والے پیدا کرنے ہیں. تو یہ بیسیکلی 750 ارب روپے پیپلز پارٹی کی جیبوں میں جاتا ہے, بلاول بھٹو صاحب کی جیبوں میں جاتا ہے. کیسے؟ خبر سنیں کہ جناب 5,500 عورتوں کا ایک شوہر, 5,500 عورتوں کا ایک شوہر 25 ارب کا جناب گھپلا ہوا ہے. اور یہ ایک شوہر کی کہانی یہ ہے کہ ایک ہی بندے نے 5,500 بیویاں جو ہیں وہ رجسٹرڈ کروائیں مختلف ناموں سے, اس سے پیسے بٹورے. 25 ارب روپے کا گھپلا ہوا ہے, حکومت نے گھپلا کیا. 25 ارب روپے ایک بندہ لے کر چلا گیا. اندازہ کریں کہ کتنی بڑے لیول پر پاکستان کے اندر کرپشن ہو رہی ہے کہ 1 ارب بندہ جو ہے وہ جناب 5,500 عورتوں کا جو ہے وہ شوہر نکلا ہے. 5,500 عورتیں کیسے آئیں اور یہ کیسے جو ہے وہ پھر یہ آڈٹ نہیں ہوا, کیسے نظام کے اندر سے چیزیں نکل گئیں اور 25 ارب روپے اس ملک کو ٹیکا لگ گیا. کیا اس کی تحقیقات ہوں گی؟ یہ اتنا شرمناک ترین سکینڈل ہے, آپ اس کا اندازہ نہیں کر سکتے. شاید آپ کو لگ رہا ہو کہ جناب یہ تو عام سی بات ہے, 25 ارب پاکستان کے اندر تو ہزاروں ارب روپے کی کرپشن ہوتی رہی ہیں, ٹی ٹی منی سکینڈلز آتے رہے ہیں. اس ملک کے اندر تو منی لانڈرر جو ہیں وہ ملک کا وزیر اعظم بن جاتا ہے. جس دن اس کو اوپر جو ہے وہ فرد جرم عائد ہوئی تھی تو اس دن وہ ملک کا وزیر اعظم لگا تھا. تو پاکستان میں تو بہت کچھ ہو سکتا ہے, لیکن یہ اتنا شرمناک ترین سکینڈل ہے کہ غریبوں کے نام کے اوپر پیسے بٹورے جا رہے ہیں اور الیٹ اشرافیہ اس ملک کی طاقتور, اس ملک کے اندھیر نگری چوپٹ راج جناب وہ اس ملک کے اندر فائدہ اٹھا رہے ہیں. تو خیر مائٹ از رائٹ, جس کی لاٹھی اس کی بھینس. سب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا آتے ناسمی طور پر خیال خنالہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.